बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। ताहजात नहली केस सुप्रीम कोर्ट में नया रुख इख्तियार कर गया है। ये नया रुख क्या है, इस पर बात करेंगे। और फिर पीटीआई वाले चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ गैर इंसानी आवाज़ों में क्यों चिल्ला रहे हैं, और क्या जो दौरान समात चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा ने ऑब्जर्वेशन दी या रिमार्क्स दिए या जो सवालात उठाए, क्या उन्होंने ये पहली मरतबा सवालात उठाए हैं? माजी में भी कुछ ऐसे नोट उनके हमारे सामने हैं जिनमें उन्होंने ऐसे सवालात जो हैं वो उठा रखे हैं, और उन्हीं की बुनियाद पे मैं बात कर रहा हूँ कि ये नया रुख इख्तियार करता हुआ नज़र आ रहा है। और फिर पीटीआई के वकील ओहदेदार जनाब शोएब शहीन साहब जो हैं, कल भी मैंने उस पर बात की थी उन पर, और वो उनकी बोलती जो है वो सुप्रीम कोर्ट में बंद होगी। और जो ताहजात नहली वाला केस है उसमें पीटीआई को क्यों सांप सूंघ गया है, ये भी बड़ा एक अहम सवाल है कि पीटीआई वाले क्यों नहीं पहुंचे अदालत में, क्यों एतराज़ नहीं कर रहे ताहजात नहली वाले मामले के जनाब ताहजात नहली जो है वो बरकरार रहनी चाहिए, इस पर वो क्यों सवाल नहीं उठा रहे। और लेकिन इससे पहले शोएब शहीन साहब की जो बोलती बंद वाली बात मैं कर रहा हूँ, ये मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा, मिस्टर जस्टिस मोहम्मद अली मदर और जस्टिस मुसर्रत हलाली साहबा पर मुश्तमिल बेंच के सामने एक केस लगा हुआ था लापता अफराद का, और उसमें दरख्वास्त गुजार जो हैं वो एतजाज़ हसन साहब दरख्वास्त गुजार हैं, और लतीफ़ खोस्ता साहब जो हैं वो उसमें उनके वकील थे, वो पेश नहीं हुए खोस्ता साहब, और उनकी जगह शोएब शहीन साहब जो हैं वो अदालत में पेश हुए। तो अदालत ने पूछा उनसे, जनाब आप तो इसमें वकील ही नहीं है। उन्होंने कहा नहीं जनाब, वो खोस्ता साहब के बेटे का वो गिरफ्तारी हो गई थी तो वो वहाँ कुछ मसरूफ़ है, और अब मुझे इस केस में वकालतनामा दिया गया है। तो उन्होंने कहा जनाब आप चाहते क्या हैं इसमें, लापता अफराद वाला जो आप मामला लेके आए हैं हमारे सामने, इसमें आप चाहते क्या हैं? उन्होंने कहा जनाब 50 साल हो गए हैं, लोग अगवा हो रहे हैं, और जो पार्लियामेंट है वो कानून साजी नहीं कर रही, तो आप कानून साजी का हुक्म जारी कर दें पार्लियामेंट को। तो इस पे चीफ जस्टिस ने भी कहा और बेंच के दीगर अरकान ने भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो कानून साजी का कह सके पार्लियामेंट को। ये पार्लियामेंट का अपना काम है, हम उसके काम में मुदाखलत नहीं कर सकते। और फिर मिस्टर जस्टिस मोहम्मद अली मदर ने ये कहा कि हम जो कानून है अगर वो आइन से मुतसादम हो उसको सेटिसाइड कर सकते हैं, उसको कलअदम कर सकते हैं, लेकिन नया कानून बनाने के लिए हम पार्लियामेंट को नहीं कह सकते। और फिर ज़ाहिर सवाल पूछा गया, जनाब आपकी भी तो हुकूमत थी ना, अगर ये 50 साल पुराना मसला है लोगों को लापता करने का रियासत की तरफ से, तो आपकी भी हुकूमत थी, तो आप क्या करते रहे? उनका जनाब वो जो शीरी मजारी है उन्होंने एक बिल पेश किया था कौमी असम्बली में, और कौमी असम्बली ने पास कर दिया था, और फिर वो सेनेट में जाके गुम हो गया, ये उन्होंने कहा। तो वो मिस्टर जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब ने ये कहा कि जनाब वो बिल कहाँ है, बिल दिखाएं। तो बिल तो मेरे पास नहीं है जी। यानी वकील साहब अदालत में गए हैं, दलाइल दे रहे हैं, लेकिन कोई दस्तावेजी सबूत नहीं है उनके पास। बहरहाल उन्होंने फिर फाजल जज ने ये कहा कि जनाब आप तो हमें नहीं दिखा रहे, लेकिन हमने वो बिल जो है वो निकलवा लिया है। और बिल जो है वो शीरी मजारी ने नहीं पेश किया था, वो शेख रशीद ने पेश किया था। और फिर बहरहाल आए बाएं शाएं जैसे भी होता है। और उस बिल के बारे में मैं बता दूंगा आपको कि उस बिल की ज़्यादा तशहीर नहीं हुई मीडिया पे, और बहुत कम लोग जानते हैं कि उस बिल में क्या है। वो दरअसल जो सीआरपीसी है ना, ज़ाब्ता फौजदारी, उसमें कुछ तरामीम तजवीज़ की गई थी, और उनमें यह था कि जो लोगों को पेश करना होता है, ज़ाहिर है कानून के तहत और आइन के तहत 24 घंटे के अंदर अंदर पेश करना होता है। किसी बंदे को अगर पेश नहीं किया जाता तो एक जुर्म होता है। तो उसमें ये कुछ रायत ऐसी दी गई थी कि जो लोग पेश नहीं किए जा सके ताकि रिकॉर्ड पे आ जाए। यानी कुछ कुछ ऐसी तरामीम थी कि ये जो लापता लोग हैं, एक तो उनकी गिरफ्तारी जो है वो जुर्म ना रहे, और दूसरा ये कि वो रिकॉर्ड पर आ जाए कि फला फला बंदा जो है वो एजेंसियों के पास है। इस तरह का वो कानून था। और फिर सेनेट से वो कहते हैं आप गायब हो गया। तो उन्होंने कहा जनाब वो शीरी मजारी जो हैं, अगर उन्होंने पेश किया था और उनका पेश किया गया बिल था और वो वजीर थी, तो फिर उन्हें तो रिज़ाइन कर देना चाहिए था, जैसा कि पूरी दुनिया में होता है। लेकिन बहरहाल वो रिज़ाइन तो वो लोग करते हैं ना जिनमें कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई ज़मीर जिनका जिंदा होता है।
باہر یورپ میں، امریکہ میں کسی کے خلاف مقدمہ کسی سنگین الزام کا درج ہو جائے تو وہ ریزائن کر جاتے ہیں. کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے ٹرین کا، حالانکہ وہ خود تو ڈرائیو نہیں کر رہا ہوتا وزیر، وہ ریزائن کر جاتے ہیں. یہ عمران خان کہتے رہے ہیں، خود کہتے رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا جناب اس کا مطلب آپ تو صادق سنجرانی صاحب جو ہیں چیئرمین سینٹ، ان پہ الزام لگا رہے ہیں. تو وہ کس نے منتخب کروایا تھا؟ عدالت برے دے گھر تک پہنچی. تو انہوں نے کہا جناب وہ منتخب ہو گئے تھے. انہوں نے کہا جناب کس نے کروایا تھا؟ انہوں نے کہا جناب وہ پیپلز پارٹی اور ہم نے مل کے، پی ٹی آئی نے مل کر وہ انہیں منتخب کروایا تھا. اور پھر جناب عدالت نے پوچھا جناب کہ آپ لاپتہ لوگوں کی بات کر رہے ہیں، تو وہاں تو ووٹ بھی لاپتہ ہو گئے تھے. وہ 7-8 ووٹ نہیں تھا جس کو یہ کہا تھا جناب وہ نام کے اوپر وہ لگ گیا ہوا ہے، مہر جو لگی ہوئی ہے، اور وہ 5-7-8-9 ووٹ جو ہے وہ مسترد کر دیے تھے. تو وہ انہوں نے اس کی طرف توجہ دلوائی. اور شہین جو شیب شہین صاحب ہیں وہ بس ادھر اچھے ہوں گے جناب قانون، تو پھر کیا کریں جناب اس میں، آپ بتائیں آپ چاہتے کیا ہیں یہ بتا دیں. انہوں نے کہا جناب وہ پھر جو ہے نا الیکشن کمیشن جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہا. ان کا الیکشن کمیشن کب بنا تھا؟ ان کا جناب 2011 میں بنا تھا. معافی چاہتا ہوں، الیکشن کمیشن کہہ دیا، وہ جو لاپتہ افراد کا کمیشن ہے اس کی بات کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا وہ کب بنا تھا؟ انہوں نے کہا جناب وہ بنا تھا 2011 میں پیپلز پارٹی کے دور میں. ان کا اگر پیپلز پارٹی کے دور میں بنا تھا تو یہ جو اعتزاز احسن صاحب آپ کے درخواست گزار ہیں تو ان کی حکومت نے بنایا تھا، اور وہ وزیر بھی رہے ہیں. ان کا نہیں، شاید اس وقت وہ وزیر نہیں تھے، چلو نہیں وزیر تھے، لیکن انہوں نے پوچھا آپ پیپلز پارٹی میں ہیں؟ ان کا جی ہیں. ان کا جناب پھر آپ کی حکومت بھی آ گئی، آپ کہہ رہے ہیں یعنی پی ٹی آئی کی حکومت بھی آ گئی، تو انہوں نے کیوں نہیں ہٹایا ان کو؟ تو انہوں نے کہا جناب میں اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتا، میں اپنی درخواست جو ہے وہ خارج کروا لوں گا، لیکن میں اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتا. تو پھر چیف جسٹس نے کہا جناب یہ آپ کی جو درخواست ہے یہ خارج نہیں ہونے دیں گے ہم اس معاملے کا کوئی مستقل حل چاہتے ہیں، اور ایک دوسرے پہ الزام تراشیوں کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو پھر جناب اب ایک اور بات ہو رہی ہے کہ جناب وہاں چیف جسٹس نے وہ جو عمران ریاض ہے اس کا ذکر کیوں کیا، اور پھر اسد طور کا ذکر کیوں کیا، مطیع اللہ جان کا کیوں ذکر کیا؟ یہ جو میں نے کہا نا کہ غیر انسانی آوازیں نکال رہے ہیں، چلا رہے ہیں پی ٹی آئی والے، ان کی بات میں کر رہا ہوں. تو بھائی میرے وہ میں بتاتا تھا کہ اس کا ذکر کیسے ہوا تھا. یہ لے کے گئے جناب درخواست، اس میں انہوں نے کہا جناب لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، پھر ان سے کوئی یقین دہانیاں لی جاتی ہیں اور پھر انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. اس سلسلے میں شیخ رشید کا نام لیا گیا، اور پھر صداقت عباسی کا نام لیا گیا، اور بھی ایک نام لیے گئے، اور پھر جو عمران ریاض ہیں ان کا نام لیا گیا. تو اس میں چیف جسٹس نے کہا جناب جو بندے جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ جناب یہ ان کو اٹھا لیا جاتا ہے اور پھر اپنی مرضی کا بیان ان سے دلوایا جاتا ہے، پریس کانفرنس کروائی جاتی ہے یا انٹرویو کروایا جاتا ہے ٹی وی پہ، تو وہ لوگ جو ہیں، آپ چیف صاحب نے کہا وہ جو لوگ ہیں وہ تو یہ مانتے ہی نہیں کہ ہمیں کسی نے اغوا کیا تھا. وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم شمالی علاقہ جات کی سیر کے لیے گئے ہوئے تھے. ذرائع تفنن کا وہ یاد ہے نا آپ کو، ایک صاحب جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے، انہوں نے بعد میں کہا جناب میں تو شمالی علاقہ جات سیر سپاٹے میں گیا ہوا تھا. میں تو وہ اس حوالے سے یہ بڑی مشہور بات ہوئی ہے کہ جناب جب کسی کو کوئی اٹھاتی ہے ایجنسی تو کہتے ہیں میں تو شمالی علاقہ جات کی سیر کے لیے گیا ہوا تھا. انہوں نے کہا جناب یہ تو آپ ایک سیاسی مسئلہ لے کے آ گئے ہیں کہ جو لوگ آپ کو چھوڑ جاتے ہیں تو ہم اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں؟ آپ تو سیاست کر رہے ہیں، اور ہم جو موجودہ نگران حکومت ہے صرف اسی کے دور کے جو معاملات ہیں صرف انہی کو دیکھ سکتے ہیں نا. باقی معاملے انہی کی پوچھ تاچھ ہو سکتی ہے نا، پوچھ گچھ ہو سکتی ہے. تو باقی جو پچھلے معاملات ہیں ان کا ان سے کیسے کیا تعلق؟ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو آپ لوگ لے کے آئے ہیں جن لوگوں کو، یہ ایک تو مانتے نہیں، اور دوسرا آپ شیخ رشید کا ذکر کر رہے ہیں. اگر شیخ رشید کل کو آ کے یہ عدالت میں کہہ دیتا ہے کہ جناب میرا اس معاملے سے کچھ لینا دینا نہیں، تو پھر آپ کی پٹیشن کہاں جائے گی؟ ایک بات انہوں نے کی. اور دوسری جو ریاض والی بات ہے، عمران ریاض والی بات، تو انہوں نے کہا جناب آپ نے ایک صحافی کا ذکر کیا عمران ریاض کا، اور عمران ریاض باہر ہے. انہوں نے نہیں کہا کبھی بھی یہ بات کہ جناب مجھے اغوا کیا گیا تھا، کیا گیا ہوگا جو بھی ہے، لیکن عدالت تو ریکارڈ والی بات کر رہی ہے نا.
उन्होंने कहा जनाब 2 सहाफ़ी ऐसे हैं जो ये मान रहे हैं कि हमें उठाया गया था, मतीउल्लाह जान और असद तूर, उनका हवाला आपने नहीं दिया, आप सिर्फ एक ही साइड के लोग जो हैं उनकी बात कर रहे हैं। इस तरह ये हवाला दिया था, इस तरह ये बात हुई थी जो इमरान रियाज वाले मामले पे। ये कोई उनकी मोहब्बत या मतीउल्लाह जान या असद तूर ये हवाले के तौर पे जिक्र किया गया था। जब उनका भी जिक्र कर लेते, वो आके बता देते हमें, आप जिन बंदों का जिक्र कर रहे हैं ये तो बता ही नहीं रहे उसे उन्हें किसने उठाया था। शेख रशीद भी चिल्ले चिल्ले की बातें करते, और फिर उन्होंने कहा जनाब ये आप दरखास्त किस हैसियत से लेके आए हैं। उनका जनाब 184 सब आर्टिकल 3 के तहत मफाद आमा में हम एक दरखास्त लेके आए हैं। तो जज साहब ने कहा कि आप मफाद आमा में उस सूरत में कोई बहुत बेकस किस्म के लोग हों जो अदालत तक पहुंच ना सकते हों, जिनकी प्रेस तक रसाई ना हो, जो अपनी आवाज़ बुलंद ना कर सकते हों, उनकी सुनता कोई ना हो, फिर तो 184 सब आर्टिकल 3 के तहत आप उनके हकूक़ के लिए आ सकते हैं। ये जिन लोगों का भी जिक्र कर रहे हैं, शेख रशीद कितनी मरतबा वजीर रहा हुआ है, सदाकत अब्बासी, इमरान रियाज, ये मीडिया में भी बात कर सकते हैं और ये खुद अदालत से भी रुजू कर सकते हैं। आपने इनको फरीक भी नहीं बनाया। वो जी हमने वो वाकयाती तौर पे इन मामलात का जिक्र किया है, तो वाकयाती तौर पे ये अदालत है, ये कोई जलसागाह तो है नहीं कि आपने इस तरह की बातें करनी है कि जनाब ये हो गया और वो हो गया, सियासत करनी है। तो उन्होंने कहा कि जनाब नहीं, सियासत नहीं करने देंगे हम, जो बात है वो कानून और आइन के मुताबिक आप करें। ये जो शेख रशीद साहब हैं, ये जो फैज़ाबाद धरना केस है, वो कहते हैं ये तो इस हद तक वो कहते हैं कि चौकस सियासतदान है कि इन्होंने तो जो फैज़ाबाद धरना केस में नज़रसानी की दरख्वास्त जो है फाइल कर दी थी। जी अब भी अदालत आ सकते हैं, ना ये माली तौर पे कमज़ोर हैं, ना या किसी और वसाइल के हवाले से इनको वसाइल की कुछ कमी है। अदालत ने कहा जनाब सियासी पॉइंट स्कोरिंग जो है वो हम नहीं करने देंगे, और फिर सियासत के लिए अदालत में तमाशा भी नहीं लगाया जा सकता। हाँ, जो सही बात है उस तक जो दाद रसी जिन लोगों को मिलनी चाहिए या जो मसला है लापता अफराद का, उसका हम हल ज़रूर निकालेंगे। और उसके बाद उन्होंने जिस केस की मज़ीद समाअत है वो 3 जनवरी तक मुलतवी कर दी। बहरहाल जो शेब शहीन साहब हैं उन्हें कोई समझ नहीं आ रही थी कि अदालत के सवालात का क्या जवाब है। अगर कोई सवाल किया जाता था अदालत की तरफ से, वो आएँ बाएँ शाएँ करते थे। अगर कोई जवाब आ भी जाता था इन्हें, तो फिर जब दूसरा सवाल किया जाता था तो पहला सवाल जो है ये भूल जाते थे। इस तरह की सूरत-ए-हाल थी। और बाकी वो जो ताहियात नहली वाला केस है उसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच है, मिस्टर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब हैं। अब बड़ा ज़रूरी हो गया है जजों का नाम बताना कि फ़लाँ फ़लाँ जज फ़लाँ केस सुन रहे हैं। तो और उसमें फिर अमीनुद्दीन खान साहब हैं, याहिया अफरीदी साहब हैं, और जमाल खान मंदोखेल साहब हैं, मोहम्मद अली मदर साहब हैं, मसरत हलाली साहबा हैं। ये 7 रुकनी बेंच है और 4 तारीख पर ये मुलतवी हो गया मामला। इस केस की जो समाअत है, मज़ीद समाअत, और इसमें जो उन्होंने अदालती मावनीन भी मुकर्रर किए हैं, और वो फैसल सिद्दीकी साहब को अदालती मावन मुकर्रर किए हैं। फैसल सिद्दीकी साहब आप जानती हैं कि उनका जो रुझान है वो किस तरफ है। और फिर अज़ैर करामत भंडारी साहब जो जस्टिस करामत भंडारी के साहबजादे हैं, ये बाकायदा तौर पे पीटीआई में शामिल हैं। एक तरह से करामत नज़ीर भंडारी साहब भी पीटीआई के जो फंक्शन वगैरह होते हैं उनमें शामिल होते रहे हैं, बल्कि एक सेमिनार करवाया था इन्होंने इंसाफ लाइज फोरम वालों ने, उसमें भी वो शरीक हुए थे। और फिर एक रीमा उमर साहबा जो हैं उन्हें भी अदालती मावन मुकर्रर किया गया है कि जनाब हमारी आप मावनत करें कि इसमें क्या हो सकता है। अब जो नया रुख इख्तियार कर रहा है ये केस, उस हवाले से मैं बात करूंगा, बल्कि लेकिन इससे पहले मैं बात करूंगा जो काजी साहब ने आज सवालात उठाए हैं। बहुत सारी चीज़ें आपने मीडिया पे देख ली होंगी, बल्कि बराह रास्त नशर की जा रही थी अदालती कार्रवाई। तो उन्होंने जो सवालात उठाए हैं उनमें से बहुत सारे सवालात ऐसे हैं वो माजी में उठा चुके हैं। एक तो शेख रशीद वाला केस है, वो जो हनीफ अब्बासी साहब गए थे शेख रशीद के खिलाफ, आपको याद होगा, इनको नाहल करार दिया जाए, ये झूठा आदमी है, सही आदमी नहीं है, आइन के आर्टिकल 62, 63 पर पूरा नहीं उतरते। और ये जून 2018 में
وہ جو درخواست تھی ان کی وہ مسترد ہو گئی تھی، لیکن اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک اختلافی نوٹ دیا تھا. نہ صرف اس میں اختلافی نوٹ دیا تھا بلکہ انہوں نے اسحاق خاقوانی والا جو کیس ہے اس میں بھی ایک اختلافی نوٹ دیا تھا، اور اس میں کچھ 7-8 کے قریب سوالات جو ہیں انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اٹھائے تھے اور کہا تھا کہ ان کا فیصلہ ہونا چاہیے پہلے کہ یہ ہے کیا معاملہ. 62 اور 63 والا معاملہ جو ہے، خاص طور پہ 62(1)(f) والی جو بات ہے، اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی بندہ غلط بیانی کر بیٹھتا ہے تو کیا اس کی جو نااہلی کی مدت ہے وہ تاحیات ہوگی. اس وقت وہ معاملہ آ چکا ہوا تھا نواز شریف والا، تو یا پھر صرف آئندہ الیکشن تک یعنی 5 سال تک وہ نااہل ہوگا، جب بھی اگلے الیکشن ہو جنرل الیکشن اس وقت تک اس کی نااہلی ہوگی یا ایک مرتبہ کے لیے ہوگی. اور یہی سوال جو ہے اس وقت جو زیر غور ہے بینچ کے، یہی سوال ہے. اور پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب اگر کوئی بندہ کاغذات نامزدگی میں کوئی غلط بیانی کر دیتا ہے یا غلط بیانی پائی جاتی ہے کاغذات نامزدگی میں، یا کوئی چیز چھپا لی جاتی ہے یا کوئی سہون رہ جاتی ہے چیز، جیسے اقامہ والا معاملہ تھا نواز شریف کا، تو پھر کیا ہر غلط بیانی جو ہے اس کا نتیجہ یعنی ہر جھوٹ جو بھی بولا جائے اس کا نتیجہ ہے کہ اسے 62(1)(f) کے تحت نااہل قرار دے دیا جائے. اور پھر ایک اور بڑا اہم سوال اٹھایا تھا، اور وہ انہوں نے پشاور میں بھی یہ سوال اٹھایا تھا، اور وہ ثاقب نثار نے انہیں بینچ سے الگ کر دیا تھا. اور پھر جو سید منصور علی شاہ اس بینچ میں شامل تھے، انہوں نے ان کے جو نوٹ ہے قاضی صاحب کا اس سے اتفاق کیا تھا. اس طرح وہ 2-1 سے فیصلہ بن چکا ہوا ہے. اس میں بھی یہ سوال تھا کہ جناب 60 یہ جو 184 سب آرٹیکل 3 ہے، جو ڈائریکٹ اوریجنل جوڈکشن میں جاتے ہیں لوگ سپریم کورٹ میں، کیا یہ جو ہر معاملہ جو ہے یہ جا سکتا ہے وہاں؟ ہر معاملہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے. اور پھر آئین کے آرٹیکل 225 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو انتخابی تنازعات ہیں نا، ان کو بڑا محدود رکھا ہے آئین نے، کہ ان کو عدالتوں میں جانے سے روکا ہے. اگر کوئی الیکشن ہو جاتا ہے اور کسی کی نااہلی وغیرہ کوئی سوال یا انتخاب کا کوئی تنازع پیدا ہوتا ہے تو اس کے خلاف الیکشن پٹیشن فائل ہوتی ہے. الیکشن جس کو کہتے ہیں انتخابی عذرداری ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں، اور وہ 225 کے الیکشن ٹریبیونل بنتے ہیں، ان میں وہ معاملہ اٹھایا جا سکتا ہے. وہ کہتے ہیں جب الیکشن ٹریبیونل میں عذرداری کا معاملہ ہے اٹھایا جا سکتا ہے وہاں پہ، تو پھر 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت ڈائریکٹ آپ کیسے سن رہے ہیں سپریم کورٹ میں؟ جیسے جہانگیر ترین والا معاملہ سنا گیا، جیسے نواز شریف والا معاملہ سنا گیا. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب کیا جو ہم ڈائریکٹ سنتے ہیں سپریم کورٹ میں لوگوں کی اہلیت کے معاملات، تو کیا 62(1)(f) کے تحت نااہل کیا جا سکتا ہے؟ اس طرح کے سوالات انہوں نے اٹھائے تھے. اور پھر ان میں 62(1)(f) میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جناب اگر کوئی عدالت یہ ڈکلیئر کرے کہ وہ بندہ، اچھا اب صادق اور امین کا لفظ نہیں ہے آئین میں 62(1)(f) میں، لیکن ہم یہاں یہ کہتے ہیں صادق اور امین. وہ جناب عمران خان کو صادق اور امین ڈکلیئر کر دیا، اور نواز شریف صادق اور امین نہیں ہے، جہانگیر ترین صادق اور امین نہیں ہے. چیف صاحب نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ وہ صادق اور امین تو ایک ہی ذات ہے، اور وہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا مسلمان کہ اپنے لیے صادق اور امین کے الفاظ استعمال کرے. پی ٹی اے والے کرتے ہیں عمران خان کے لیے، وہ تو اور بھی بہت کچھ کرتے ہیں. تو وہاں انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا تھا کہ 62(1)(f) میں یہ لکھا ہو کہ عدالت اگر ڈکلیئر کرے کہ وہ بندہ فاسق ہے، غیر سمجھدار ہے، ناسمجھ ہے، پاگل ہے، یا پھر ایماندار نہیں ہے، جھوٹ بولتا ہے، اگر کوئی ڈگری جاری ہو جاتی ہے اس کے خلاف اس طرح کی، تو پھر وہ 62(1)(f) کے تحت نااہل ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ بھی وہ عدالت ہے براہ راست ڈائریکٹ سن کے یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ جناب یہ بندہ جو ہے 62(1)(f) کے زمرہ میں آ گیا، یہ صادق اور امین نہیں ہے. اس کے لیے شہادتیں چاہیے ہوتی، شہادتوں کا کیا معیار ہوگا؟ یہ ساری چیزیں انہوں نے یہ سوالات اٹھا رکھے ہیں. اور اب وہ خود چیف جسٹس ہیں، اور اسی نوعیت کے جو سوالات ہیں وہ پوچھے جا رہے ہیں اس کیس میں. اور وہ جو ایک اہم سوال کیا گیا سید منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے، انہوں نے یہ کہا کہ جناب کیا کسی ذیلی قانون کے ذریعے، کسی قانون کے ذریعے جو
आइन में दी गई प्रोविजंस हैं, जो आइन के जो आर्टिकल्स हैं, उनको उनकी तशरीह की जा सकती है, उनके उल्ट कोई फैसला दिया जा सकता है। यानी जो इलेक्शन एक्ट में शामिल की है इन्होंने, जो सेक्शन 332, जिसके तहत 5 साल तक नहली मुराद ली गई है, जबकि 62(1)(f) में कुछ नहीं लिखा हुआ कि जनाब कितनी देर के लिए नहली होगी। तो उसकी तशरीह सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने ये कर दी कि जनाब वो उससे मुराद ताहयात नहली होगी। तो अब उन्होंने ये सवाल किया कि जनाब कानून के ज़रिए इसको गैर मौसर बनाया जा सकता है। ये बड़ा अहम सवाल उन्होंने उठाया। और मज़े की बात यह है कि आइन में तो लिखा ही नहीं हुआ। ये खला जो है बकौल चीफ जस्टिस पाकिस्तान, ये खला तो पुर किया अदालती फैसले ने। और फिर इस पर उन्होंने जो पूछा अटार्नी जनरल से, और तमाम जो लोग एडवोकेट्स जनरल थे और जो अदालत में मौजूद वकला थे, उनकी अक्सरियत, तमाम एडवोकेट जनरल ने अटार्नी जनरल की तइद की, और जो वकला की अक्सरियत थी उसने अटार्नी जनरल की जो है वो तइद की, और उनके जो अडाप्ट कर लिए, एक तरह से कह लें आर्गूमेंट्स या नुक्ता जो उन्होंने उठाया वो अडाप्ट कर लिया उन्होंने, जनाब हम भी यही चाहते हैं। तो उन्होंने ये कहा अटार्नी जनरल ने कि जनाब जो आइन का आर्टिकल 62(1)(f) है ना, जिसकी तशरीह की है 5 रुकनी बेंच ने कि ताहयात नहली, उसका आप अजसरे 9 जायज़ा लें, दोबारा उसका फैसला कर दें, ये उन्होंने कहा। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा जनाब वो जो कानून है इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो चुकी है, वो तो कह दिया उन्होंने जनाब कि 5 साल तक नहली तस्वर किया जाएगा इसको, अगर 62(1)(f) के जुमरा में कोई बंदा आता है तो वो तो कानून बन चुका है, और उस कानून को चैलेंज भी नहीं किया गया। चैलेंज किसने करना था? इन्होंने करना था ना, आपके जो पीटीआई वाले हैं। हर कानून जो है इन्होंने चैलेंज किया, लेकिन इस कानून को नहीं छेड़ रहे। और फिर इस पे जो अटार्नी जनरल साहब हैं उन्होंने ये कहा कि जनाब ये जो कानून है ना, इससे एक तासर फैलाया जा रहा है कि शायद ये किसी ख़ास शख्स या सियासी जमात यानी नून लीग या नवाज शरीफ को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये तरमीम जो है इलेक्शन एक्ट में की गई है। तो इसमें अब जो ये पीटीआई वाले हैं वो जो गैर इंसानी अंदाज में चिल्ला रहे हैं चीफ जस्टिस पे, वो ये कह रहे हैं चीफ जस्टिस को वजाहत करने की ज़रूरत क्यों पेश आई कि जनाब ये तासर ना लें कि हम किसी जमात की हिमायत कर रहे हैं, हम इसका मुस्तकिल हल निकाल रहे हैं। और भाई मेरे, ये जो अटार्नी जनरल ने बात की थी उसके तनाजर में ये ऑब्जर्वेशन है चीफ जस्टिस की, और आप धड़ाधड़ जो है लगे हुए हैं सोशल मीडिया पे चीफ जस्टिस के खिलाफ कंपेन चलाने, और वो अगर इसकी पकड़ नहीं हो रही यार, पकड़ना चाहिए इन लोगों को। जो भी बिला वजह फुल कोर्ट क्यों नहीं बनी? और भाई मेरे, जो कानून है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, उसमें जो लिखा हुआ है कि 3 रुकनी कमेटी होगी, वो फैसला करेगी। अब ये नया इनको कहीं से खबर मिली है कि जनाब वो जो हैं तीसरे रुकन कमेटी के, यानी कि चीफ जस्टिस हो गए सरदार तारक मसूद साहब हो गए, और तीसरे रुकन एजाज अली हसन साहब, अब ये एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर रहे हैं कि जनाब वो उनके तो दस्तखत ही नहीं है एजाज अली हसन साहब के। भाई नहीं है तो ना सही, वो लिखा हुआ उस पर। वो कहते हैं इन्होंने ग्रेस किया साइन करने से, और जनाब उन्होंने तो कुछ नहीं किया, उन्होंने तो, उनका कोई किरदार ही नहीं है इस बेंच की तश्कील में। तो भाई मेरे, वो कानून में लिखा हुआ है कि अक्सरियत राय के साथ कमेटी फैसला करेगी। यानी हर बात पे तनकीद, काजी साहब ने ऐसे सांस क्यों लिया, काजी साहब ने दाईं तरफ क्यों देखा, काजी साहब ने रिमार्क्स देने से पहले सैयद मंसूर अली शाह साहब के साथ क्यों जनाब आप मुशावरत की, या बेंच के फलां रुकन के साथ उन्होंने क्यों ऐसे किया, क्यों पूछा उनसे। यार ये अजीब व गरीब किस्म की हरकतें जो हैं। और फिर जो काजी साहब ने वहाँ जो बात की है, उन्होंने ये भी कहा है कि जो ये 62 है, जिसमें किसी में नहीं लिखा हुआ कि जनाब कितनी देर के लिए नहल होगा, लेकिन ये लिखा होगा इलेक्शन नहीं लड़ सकता। अहलियत की शराइत हैं, ये अहलियत की शराइत हैं। और फिर वो ये कहते हैं कि जनाब अगर शुक्र है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दौर में ये चीज़ें नहीं थी, ये 62 नहीं था, वरना कायद आज़म भी नहल हो जाते। और फिर उन्होंने बताया कि 65 में जो प्रेसिडेंशियल आर्डर है ज़िया-उल हक का, उसके ज़रिए ये 62 में ये दफ़ात वगैरह हैं ये शामिल की गई। पहले जो ओरिजिनल आइन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें तो ये चीज़ें थी ही नहीं। तो उसमें उन्होंने ये कहा कि अगर, और फिर कोई बंदा वो कहते हैं जनाब वो उसका अपना किरदार क्या था,
وہ جو میں بات کر رہا ہوں 62 کی، 62 میں تین، ایک تو 62(1)F ہو گیا نا، جس کو ہم صادق اور امین عرفیام میں کہہ دیتے ہیں. اس سے پہلے دو آرٹیکل اور ہیں، 62(1)D اور 62(1)E، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ اچھے کردار کا حامل ہو اور اسلامی انجیکشن جو ہیں، تعلیمات جو ہیں، ان کے بارے میں خاطر خواہ علم رکھتا ہو اور گناہ کبیرہ سے بچتا ہو، اور جو ضروری اسلامی فرائض ہیں ان کی ادائیگی کرتا ہو، اور اس کی عمومی شہرت ایسی نہ ہو کہ جناب یہ تو اسلام سے جو اسلامی تعلیمات ہیں، جو احکامات ہیں، ان کی پاسداری ہی نہیں کرتا. اب جو ان کی عبارت ہے 62(1)D اور E کی، وہ F کی طرح ہی ہے. اگر اس F میں تاحجات نہلی ہے تو پھر اس میں بھی تاحجات نہلی ہوگی، اور اس میں پھنستے کون ہیں؟ اس میں پھنستے ہیں جناب عمران خان صاحب. عدت کیس جو ہے، عدت میں شادی والا کیس، یہ ہر بندے کو پتا ہے کہ جناب اسلامی جو حکم ہے کہ جناب عدت کے دوران شادی نہیں ہو سکتی، انہوں نے واضح طور پہ اس کی خلاف ورزی کی. اگر خلاف ورزی یعنی جان بوجھ کے خلاف ورزی نہیں کی، ہو گیا سہون ہو گیا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسلامی تعلیمات کا خاطر خواہ علم نہیں رکھتے، اس لیے سانپ سونگا ہوا ہے. اب عدت والا جو کیس ہے اس میں فرد جرم جو ہے وہ 10 جنوری کو جیل میں بشرا بیگم اور عمران خان کو انہوں نے طلب کیا ہوا ہے. آج بھی پیش ہوئے تھے، ان کے جناب 10 تاریخ کو ہم لگائیں گے آپ کے اوپر. اور پھر یہی 62 والا جو ایشو ہے جو چل رہا ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں نیا رخ کیوں اختیار کر گیا. وہ جو اٹارنی جنرل صاحب، آپ کو یاد ہو کل میں نے ویلاگ میں یہ کہا تھا کہ ہو سکتا ہے، اس چیز کا امکان موجود ہے کہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کو چھیڑے بغیر یہ نئے سرے سے تشریح کر دیں. 62(1)F کی انہوں نے تاحجات نہلی کہا ہوا ہے نا، جو 5 رکنی بینچ تھا، اور میں نے یہ کہا تھا کہ 7 رکنی بینچ کے بعد یہ اختیار ہے کہ اس کی تصحیح کر سکتا ہے یا اس پہ نظر ثانی کر سکتا ہے. میں سمجھانے کے لیے نظر ثانی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. تو پھر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ معاملہ اسی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور پھر جو انہوں نے شیخ رشید کیس میں چیف جسٹس پاکستان نے سوال اٹھایا تھا، نقطہ اٹھایا تھا کہ 62(1)F کے تحت جو نہلی ہے اس کی مدت تاحیات ہے یا پھر وہ آئندہ الیکشن تک ہے، ایک بار کے لیے ہے کہ اگلے جنرل الیکشن تک وہ بندہ نااہل رہے گا. اور پھر مزے کی بات یہ وہاں وہ کہتے رہے کہ یار وہ کوئی ہے، بار بار کہا چیف جسٹس نے، کوئی ہے جو یہ کہے کہ جناب تاحجات نہلی کی حمایت کرنے والا بندہ ہے، کوئی ہے بندہ؟ کوئی نہیں. بلکہ وہ جو اصل درخواست گزار ہے جس پہ یہ سارا معاملہ ہوا تھا، وہ جو انہوں نے میر بادشاہ کسرانی کی تاحجات نہلی کے لیے جو عدالت میں آئے ہوئے ہیں، کنفیوشن کسرانی صاحب، تو ان کے وکیل نے بھی یہ کہہ دیا کہ جناب نہیں، اب قانون بن گیا ہوگا ہے تاحجات نہلی کی. وہ ثاقب جیلانی ان کا نام ہے، میں جناب ان کی وکیل صاحب کا، میں تاحجات نہلی کی حمایت نہیں کر سکتا، کیونکہ اس وقت جب میں آیا تھا 2018 میں، اس وقت یہ سپریم کورٹ تشریح کر چکی تھی. اب قانون آ گیا ہوا ہے الیکشن ایکٹ 232 جو ہے اس کے تحت 5 سال کے لیے. تو میں اب یہ میں نہیں کہتا. لیکن پھر چند ایک وکلا نے 3-4 وکلا وہ آئے، انہوں نے کہا جناب ہم یہ تاحجات نہلی جو ہے اس کی حمایت کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کا حکم ہے، تشریح کی ہوئی ہے انہوں نے، وہ جو ہے وہ انفیلڈ ہے. اٹارنی جنرل نے بھی یہی بات کی کہ جناب یہ تاثر ہے کہ جو تشریح کی ہوئی ہے سپریم کورٹ نے وہ انفیلڈ ہے. اور پھر منصور علی شاہ صاحب نے نقطہ اٹھایا کہ جناب وہ آپ اس کو کیسے قانون کے ذریعے جو عدالت نے تشریح کر دی، پھر تو وہی سمجھا جائے گا نا آئین میں جو کہا گیا ہے 62(1)F میں. تو وہ آپ آئین کو یہ جو ہے کیسے غیر مؤثر بنا سکتا ہے، جو اس کی جو ذیلی قانون سازی کے ذریعے کیسے آپ اس کی تشریح کر سکتے ہیں. تو یہ سوالات. اور پھر مجھے لگ رہا ہے یہ کہ اب جو نئے رخ کی میں بات کروں، نیا رخ یہ ہوگا کہ جناب وہ نئے سرے سے 62(1)F کی تشریح جو ہے یہ سپریم کورٹ سے مجھے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور الیکشن ایکٹ کے بارے میں چیف صاحب نے کہہ دیا کہ جناب وہ تو انفیلڈ ہے، لیکن جو ابہام دور کرنے کے لیے 62(1)F بلکہ جو 62 کی تمام آرٹیکلز ہیں جن کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے ان کے بارے میں بھی. اور وہ چیف صاحب نے کہا کہ کون بندہ کہہ سکتا ہے یار کوئی
हल्फ उठा के कसम खाकदार हल्फनामा देना पड़ता है कि जनाब मैं 62 की तमाम जो शराइत है वो पूरी करता हूँ, यानी मैं बड़ा बाकरदार हूँ। वो कहते हैं यार हम गुनहगार लोग हैं, कोई बंदा भी नहीं कह सकता कि ना मैं ना कभी मैंने झूठ बोला है, ना मैंने कभी गुनाह कबीरा किया है और मेरा किरदार भी बड़ा पाक साफ है। वो कहते हैं ऐसा तो कोई कह ही नहीं सकता। और वो कहते हैं कि अगर ऐसा हो कि जनाब कोई बंदा इतने पाक साफ हो तो फिर हम मगफिरत की दुआएं क्यों करते हैं मरने वालों के लिए। बहरहाल उन्होंने उनके ऊपर भी सवाल उठाया है ना, जो साकम नसार वगैरह ये वाले लोग हैं, ये इस तरह के मामला जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं। और पीटीए वाले जो हैं ये अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं इस मामले को मुतनाज़ा बनाने की, और कोशिश ये कर रहे हैं कि ये मामला ये डाला जाए, मुद्दा डाला जाए कि चीफ जस्टिस साहब ज़ाते को कर रहे हैं और वो ज़ाते नहीं कर रहे भाई, वो उस तनादर में बात कर रहे थे। देखें जनाब इनके दिल में चोर है कि जनाब ये कह रहे हैं कि मैं किसी सियासी जमात की हम हमायत नहीं कर रहे, क्योंकि इनके दिल में चोर है। भाई जो मर्जी कर लो, जो फैसला आना है वो आ जाना है और फिर उस फैसले को सब ने मानना है। आईनी तौर पे हम पाबंद हैं, जैसे वो 5 रुकनी बेंच का फैसला सब ने माना, इस तरह ये 7 रुकनी बेंच का जो भी फैसला आएगा वो सब ने मानना है। पीटीआई वाली ने चीखा निकलदियाँ रहनी है, मजीद निकलदियाँ रहनी है। और इलेक्शन के हवाले ना यार वो कल फिर गल करेंगे, टाइम बड़ा हो गया। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए वीलाग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।